बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी बहनें, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगी और अल्लाह के फजल व करम से अपने घरों में खुश व आबाद होंगी। अल्लाह ताला आपको हमेशा इसी तरह अपने घरों में खुश व आबाद रखे और हंसता मुस्कुराता रखे, और आपके जो भी मसाइल हैं वो मुश्किलात जो हैं वो आसानियों में बदल जाएं, और जो भी परेशान हैं अल्लाह ताला उनकी परेशानियां हल कर दे, और जो भी उनकी वजूहात हैं वो वजूहात हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएं। और जो मेरी बहनें परेशान हैं अपने घरेलू मसाइल के हवाले से, तो अल्लाह ताला उनके वो मसाइल जो हैं वो जल्द अज़ जल्द ख़त्म कर दे, और अपनी बारगाह इलाही में जो है उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए, और उनके लिए जो है वो आसानियों का ज़रिया पैदा फरमाए, जिनसे उनके लिए वसाइल ऐसे हों कि वो अपने मसाइल ख़ुद हल कर सकें, या उनके मसाइल ही सिरे से ख़त्म हो जाएं। कुछ मेरी बहनें हैं जो कि अपनी किस्मत का शिकवा करती हैं, या कुछ इस तरह से कहती हैं कि उनके मसाइल तो कभी शायद ज़िंदगी भर ख़त्म ही नहीं होंगे, लेकिन इस तरह से नहीं कहना चाहिए। अल्लाह ताला से नाउम्मीद नहीं होना चाहिए, नाउम्मीदी कुफ्र है, और अल्लाह ताला बहुत जो है वो गफ़ूर व रहीम है, और बहुत ज़्यादा जो है वो अपने बंदों से प्यार करने वाला है। तो आप अपने अल्लाह से ज़रूर मांगें, वो ही देगा। कोई इंसान जो है वो आपको कुछ नहीं दे सकता। आप अगर एक बंदे के सामने रोएंगी कि ये मेरा मसला है, ये मुझे जो है वो मसाइल का सामना है, लेकिन वो थोड़ी देर के लिए आपकी बात सुनेगा, लेकिन ये यकीन नहीं है कि वो आपका मसला हल कर सकता है। लेकिन वो जो है ना अर्श पे, उसके सामने अगर जाए नमाज बिछा कर बैठेंगी और आप उससे मांगेंगी, और जाए नमाज की भी शर्त नहीं है कि उस पर बैठेंगी, आप बस दिल से पुकारेंगी और अल्लाह ताला सुन लेगा, क्योंकि वो शहरक से ज़्यादा करीब है। आप बस मांग कर तो देखें सच्चे दिल से। मेरी एक दोस्त हैं और बहुत अच्छी दोस्त हैं, तो मैंने उनसे पूछा, जो कि बज़ाहिर मुझे लगती हैं कि उनके शौहर शायद उन पर बहुत ज़्यादा जो है वो प्रेशर डालते रहते हैं, और शायद वो इतनी मतलब अपनी जो इज़्दिवाजी ज़िंदगी है उसमें खुश नहीं है, क्योंकि मेरी यही जो है शुरू से रूटीन है कि मैं अपनी फ्रेंड्स से भी कभी इस तरह से जो है वो पूछती नहीं हूँ इस तरह के मसाइल, क्योंकि हर किसी की अपनी पर्सनल लाइफ है। लेकिन उसने कहा कि मैं जो है एक ऐसी चीज़ पढ़ती हूँ कि मुझे लगता है कि मैं अगर मांगूँ ना कि मैंने अमेरिका जाना है अभी बैठे बिठाए, और मेरे पास पैसे भी नहीं हैं, तो मुझे इतना यकीन है कि मैं अभी पहुंच जाऊंगी। और मेरे शौहर जो हैं वो बज़ाहिर ऐसे ही लगते हैं शक्ल से कि सख्त हैं, और बिल्कुल जो है वो तो किसी को खातिर में ही नहीं लाते होंगे। लेकिन जो चीज़ मैं पढ़ती हूँ ना, तो मेरे शौहर जो हैं वो बिल्कुल मेरे कंट्रोल में है, ऐसे समझे। लेकिन इस तरह नहीं कि नाजायज़ इस हिसाब से, क्योंकि जो मेरी वो फ्रेंड है ना, वो बहुत ज़्यादा सोम व सलात और अल्लाह ताला के अहकामात की बहुत पाबंद है। वैसे तो कोई किसी की जो है वो गवाही नहीं दे सकता, लेकिन कोई एक इंसान होता है जिसके अमाल को आप अपने सामने देखते हैं आँखों से, तो कह सकते हैं कि वो वाक़ई मतलब इस तरह का है। तो वो इस तरह से कहने लगीं, तो मुझे बहुत ज़्यादा जो है उनसे इंस्पिरेशन मिली, और मैंने स्पेशल पूछा, क्योंकि मैं खुद एक जो है वो वज़ाइफ आपको बताती हूँ, और इस तरह से मैं एक स्कॉलर भी हूँ, और एक जो है वो स्पीचेस भी करती हूँ। तो मैंने कहा कि मैं अपने जो हैं मेरे सुनने वाले, तो मैं उनको ज़रूर ये जो है वज़ीफ़ा बताऊँगी, तो आप मुझे ये वज़ीफ़ा लाज़मी बताएं। तो उन्होंने फिर मुझे ये वज़ीफ़ा बताया कि मैं ये वज़ीफ़ा करती हूँ, और जब भी मुझे कोई मुश्किल पेश आती है मैं तभी ये वज़ीफ़ा कर लेती हूँ, और यकीन करें मेरा ये वज़ीफ़ा जो है ना मुझे आसमानों पे पहुँचा देता है। तो मैं बहुत हैरान हुई सुनकर, और वाक़ई
مطلب جو بظاہر بہت سخت نظر آنے والا شخص ہے وہ اس سے بہت زیادہ جو ہے اس کی باتیں بھی مانتا ہے اور وہ جو کہتی ہے وہی کرتا ہے، لیکن حالانکہ میں نہیں مان سکتی تھی کیونکہ وہ بہت زیادہ جو ہے اتنا وہ اس کے ساتھ اچھا ہوگا، لیکن اللہ کرے وہ ہمیشہ اسی طرح رہیں اور ہمیشہ خوش و آباد رہیں، اور آپ بھی میری سننے والی جتنے بھی آپ کپلس مجھے سن رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہمیشہ اپنی پناہوں میں رکھے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ایک ساتھ رکھے، خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں۔ تو اب میں بتاتی ہوں آپ کو وہ والا وظیفہ جو کہ وہ بھی کرتی ہے اور میں بھی آپ کو بتاتی ہوں۔ ایک تو آپ نے کثرت سے جو ہے وہ استغفار کرنا ہے، استغفار کثرت سے کیا کریں کیونکہ یہ گناہوں سے بچاتا ہے اور گناہوں کی معافی دلاتا ہے۔ آپ استغفار کرتے جائیں، اپنے گناہوں کو مٹاتے جائیں، ایک ریزر کا کام کرتا ہے استغفار، تو آپ استغفار لازمی کیا کریں، استغفار کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، اپنی زبان پہ جاری رکھا کریں۔ یہ وظیفے سے ہٹ کر بتا رہی ہوں، یہ وظیفہ تو ہر مشکل اور ہر کام کے لیے کارآمد ہے، استغفار لازمی کیا کریں۔ اور آپ نے وظیفہ ایسے کرنا ہے کہ یہ ہر فجر کی نماز کے بعد یا فجر کی نماز کے بعد اگر ٹائم شارٹ ہو کیونکہ بچوں نے اسکول وغیرہ جانا ہوتا ہے، یا آپ اگر خود جو ہے وہ کوئی جاب وغیرہ کرتی ہیں یا ورکنگ لیڈی ہیں، تو آپ اگر ٹائم نہیں ہے اور تو پھر آپ ایسے کریں کہ عشاء کی نماز کے بعد کریں کیونکہ اس کے بعد ٹائم ہی ٹائم ہوتا ہے آپ کے پاس، تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس کے بعد آپ نے بیٹھ کر آپ نے پڑھنا ہے ایک تو یا ودودو پڑھنا ہے، یا ودودو کو تو کثرت سے پڑھا کریں، کثرت سے پڑھا کریں، یا ودودو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے یا فتح ہو، یا فتح ہو، یا فتح ہو، اور یہ پڑھنا ہے 141 مرتبہ، یہ پڑھنا ہے۔ پھر اپنے شوہر کا تصور رکھنا ہے اپنے ذہن میں، اور آپ نے دعا مانگنی ہے اللہ تعالیٰ سے، اور دعا میں اس طرح مانگنا ہے کہ گڑ گڑا کر مانگنا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ یا اللہ میں تجھ سے صرف یہی سوال کرتی ہوں کہ میرا شوہر میری طرف راغب رہے، بس میں جس پیار کی مستحق ہوں جو کہ مطلب ایک شرعی حساب سے جو ہے میرے لیے ٹھیک ہے، بس وہی میرے لیے لکھ دے، میرے نصیب میں میری جھولی میں ڈال دے، اور میرے شوہر کو میری طرف متوجہ فرما دے، میری طرف راغب کر دے، تو بس انشاءاللہ آپ کا شوہر دیکھنا کس طرح آپ کی طرف راغب ہوتا ہے۔ ایک حلال رشتے کو اپنی طرف راغب کرنا کتنا مطلب آسان ہے، آپ نے بس اس طرح سے یہ وظیفہ جاری رکھنا ہے اور کثرت سے استغفار کرنا ہے، ہر وقت استغفار کرنا ہے، پھر دیکھنا آپ کو کس طرح محسوس ہوتا ہے، ہلکا پھلکا، اور آپ خوش خوش رہیں گی سارا دن۔ بس آپ نے یہ وظیفہ لازمی کرنا ہے، کمنٹ میں آپ نے آمین بھی لازمی ٹائپ کرنا ہے، اگر نماز شب میں اپنے لیے دعا کروانی ہے تو اپنا نام کمنٹ میں لازمی ٹائپ کریں تاکہ نماز شب میں آپ کے لیے خصوصی دعا کی جائے، اور اگر آپ کو کوئی اور مسائل ہیں تو آپ وہ بھی بتا سکتی ہیں، آپ کو وظیفہ بتا دیا جائے گا، اور اگلے وظیفے کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔